खड़ा है, तब आप अपनी मोहब्बतों से मुझे नवाजिएगा। पेश करता हूँ सीधे सीधे समाज पर मैं ऐ प्यारी माँ तेरा चल। सिर्फ ये मोहल्ला बोला है, ये मोहल्ला बचा है। आप भी थोड़ा सा गाते हैं यार, इस बच्चे का काम हो जाएगा जो अभी तक पैदा नहीं हुआ है मेरा। करता हूँ सीधे सीधे समाज पर मैं ऐ प्यारी माँ तेरा चल, सभी आंचल से अच्छा है। ये है देखो भाई असद साहब, पढ़ता हूँ समाज पर मैं माँ तेरा चल, सभी आंचल से अच्छा है, सभी आंचल से अच्छा है। लगा दे जो मुझे काजल, वो हर काजल से अच्छा है। भाई वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। ये है काजल से अच्छा है प्यारी माँ तेरा चल। अगर एक टाट पर पांचों नमाजें पढ़ रही है अच्छा आप हो माशाअल्लाह। चलिए लाइव दिखा रहे हैं माशाअल्लाह। आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। ये मुशायरा 23 को होने वाला था, लेकिन आपने कहा कि छोटा मेरा बड़ा भाई असद भाई नहीं रहेगा। असद भाई मुशायरे को थोड़ा सा पीछे कर लीजिए। मैं इनकी मोहब्बतों को सलाम करता हूँ, सभी भाई की मोहब्बतों को सलाम करता हूँ। अहले करहीम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। आप मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इस बच्चे को आपने बढ़ावा दिया, आप मेरी जान है, आप मेरी शान है। मैं आपके हवाले करता हूँ। ये बहुत खूबसूरत शेर के खिदमत में शरीक करता हूँ, पेश करता हूँ समाज पर मैं। अगर एक टाट पर पांचों नमाजें पढ़ रही है तो, अगर एक टाट पर पांचों नमाजें पढ़ रही है तो, नमाजें पढ़ रही है तो, अल्लाह की वो हर मन से अच्छा है। भाई वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। हर मखमल से अच्छा है प्यारी माँ तेरा चल। यहाँ से सीधे सीधे हमने माली ताला का मतलब आपको सुनाता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जैसे शुरू में मुजाहिद हसनैन भाई ने कहा था कि यहाँ कोई मोदी की कोई योगी की बात नहीं होगी, यहाँ पर कोई पॉलिटिक्स की बात नहीं होगी। यहाँ पर सिर्फ अगर बात होगी तो पूरी दुनिया के लिए जो रहमतुल लिल आलमीन बनकर आए उस आकाए नामदार मदनी ताजदार हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात होगी। आप सारे लोग हाथ उठाकर इंशाअल्लाह सिर्फ इसी की बात होगी। पेश करता हूँ यहाँ से सीधे सीधे मतलब आता कर बिल्कुल पढ़ता हूँ समाज पर मैं ऐ खुदा, अब मचकर बोलो सुभान अल्लाह। ऐ खुदा, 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 तू बड़ा मेहरबान। ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, ऐ खुदा, मैं बंदा यासी तेरा, तू मेरा खुदा है। मैं बंदा यासी तेरा, तू मेरा खुदा है। मैं बंदा यासी तेरा, तू मेरा खुदा है मेरी ज़बान और तेरी हमद सना है। ऐ खुदा, तो बड़ा मेहरबान। आप इस 12:30 बजे रात में बोले ये ना बोले, लेकिन बारहा आपके जहन में ख्याल रहता है, खुदा की कसम रहता है।
اگر آپ کا ذہن اس خیال تک پہنچ جائے تو اس چھوٹے سے طالب علم کو، اس چھوٹے سے بچے کو آپ اپنے دعا میں پلیز شریک کر لیجئے گا۔ پیش کرتا ہوں سیدھے سیدھے سماعت فرمائیں، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا تو بڑا مہربان، کے ساحل سے لگا دے تو میرا ٹوٹا سفینہ، ساحل سے لگا دے تو میرا ٹوٹا سفینہ۔ جڑے گا آپ کے حوالے سے بولتا ہوں، تھوڑا سا آپ اپنی طاقت دکھائیں تو انشاءاللہ یہ بھی اپنی طاقت دکھائیں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس روضے سے محبت کرتے ہیں جس کی بات بھائی کر رہے ہیں۔ پیش کرتا ہوں سیدھے سیدھے سماعت فرمائیں، اے خدا اے خدا اے خدا کے ساحل سے لگا دے میرا ٹوٹا سفینہ، ساحل سے لگا دے تو میرا ٹوٹا سفینہ، دکھلا دے میری آنکھوں کو تو مکہ مدینہ۔ کیا بات ہے، خدا اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا تو بڑا مہربان۔ علماء اکرام کو ایک ایک طلبہ کو شریک کرتا ہوں اس شعر میں، آپ کی تھوڑی سی بات کر رہا ہوں اس بند کے حوالے سے، پیش کرتا ہوں سیدھے سیدھے سماعت فرمائیں، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا تو بڑا مہربان، کہ ہم سب کو محمد کا دیوانہ تو بنا دے، ہم سب کو محمد کا دیوانہ تو بنا دے، ہم سب کو محمد کا دیوانہ تو بنا دے، حافظ ہمیں عالم ہمیں قاری تو بنا دے۔ اے خدا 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 تو بڑا مہربان۔ اور جس بات کے لیے، جس سچائی کی وجہ سے پوری ہندوستان میں اپنی پہچان رکھتا ہے میرا بڑا بھائی اسد بستوی، اس کی بات اگر آپ تک پہنچ جائے، اس کی آغوش میں رکھتے ہوئے اس کی بات میں آپ تک پہنچاتا ہوں، بات ایک شخص کو شریک کر کے کہتا ہوں، پڑھتا ہوں سیدھے سیدھے سماعت فرمائیں، کہ تو سوچ محبت سے مجھے اتنا جلا دے۔ کیا بات ہے، اتنا جلا دے، تو سوچ محبت سے مجھے اتنا جلا دے، سوچ محبت سے مجھے اتنا جلا دے، ظالم سے لڑوں مولا مجھے اتنا جل دے۔ اے خدا اے خدا، تکبیر، نعرہ تکبیر، علماء کرام، عالمیہ نعتیہ مشاعرہ، مدرسہ عربیہ ہدایت علم کرہی، جناب مجید بستوی صاحب، جناب اسد اعظمی صاحب، سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی محبتوں سے نوازا ہے، اور ماشاءاللہ مجاہد حسین بھائی کو اللہ سلامت رکھے، اللہ ان کو 1.5 ٹانگ سے 2 ٹانگ والا کر دے۔ کیا بات، ممکن ہو سکتا ہے اگر اللہ چاہے تو، اللہ کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے۔ پیش کرتا ہوں دوستو، سیدھے سیدھے یہاں سے پیش کرتا ہوں شعر سماعت فرمائیں، تو سوچ محبت سے مجھے، کیا بات محبت سے مجھے اتنا جلا دے، تو سوچ محبت سے مجھے اتنا جلا دے، ظالم سے لڑوں مولا مجھے اتنا جل دے۔ اے خدا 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 تو بڑا مہربان۔ یہ شعر اپنی جانب سے لے آپ تک پہنچاتا ہوں، اس کے بعد آپ سے رخصت پیش کرتا ہوں، سیدھے سیدھے سماعت فرمائیں، اے خدا اے خدا اے خدا اے خدا، کہ تم چاہو تو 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 ایک پل میں بدل جائے مقدر، تم چاہو تو ایک پل میں بدل جائے مقدر، تم چاہو بدلے
ارے بابا ہم دہشت گردی کیا ارے بابا جی رخصت والی بات کہی اسی ٹائم اسد بھائی آگے کھڑے ہو کے مجھے لگ رہا ہے کہ ہر شعر پہ مجھے والی بات کرنا کیا بات ہے. تو اسد بھائی آئیں گے ماشاءاللہ. بہرحال اسد بھائی استاد شورا دعاؤں کے ساتھ ساتھ صاحب بھی نواز رہے ہیں. جی حضرت مجید صاحب آپ ماشاءاللہ. جی جی بہت بہت شکریہ. میں ان سے میری بہت ارے بن گیا بھائی. یہاں سے پیش کرتا ہوں تھوڑا سا اور آپ جو کر سن لیں. اسد بھائی نے مجھ سے فرمائش کی ہے. پڑھتا ہوں دوستو. میرا جی چاہ رہا ہے خدا کی قسم کوئی بڑی بات نہیں کر رہا. میرا جی چاہ رہا ہے تو اسی نظم کو چھیڑنے کا. علماء کرام آپ سب کو شریک کرتا ہوں کیونکہ بڑا مزہ آتا ہے جب آپ مسکراتے ہوئے دیکھتے ہیں کیونکہ آپ کی پوری مکمل یہ نظم آپ لوگوں کی ترجمانی کرے گی. پڑھتا ہوں یہاں سے سماعت فرمائیں. ہم آقا کے ماننے والے ہم آقا کے ماننے والے ہم فرقہ پرستی کیا جانے. پڑھتا ہوں دوستوں. ہماری یہ پہلی صف میں ایک ہمارے بزرگ ہمارے بڑے محترم تشریف فرما ہے. میں آپ کو بھی شریک کرتا ہوں. خصوصاً آپ کو شریک کرتا ہوں. آپ کے حوالے سے اس پورے کرہیں کے حوالے سے یہ شعر میں پہنچاتا ہوں ان تک جو کہتے ہیں کہ ہم مسلک کی بات کرتے ہیں, ہم عقیدے کی بات کرتے ہیں. سارے عقیدے اپنی جگہ پہ بے شک صحیح ہے لیکن ہمیں کسی کے بارے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ان 72 فرقوں میں اللہ جانتا ہے کہ کون جنتی ہے اور کون جہنمی ہے. ہم کوئی نہیں ہوتے کسی کا فیصلہ کرنے والے. اب میں یہاں سے سیدھے سیدھے پیش کرتا ہوں. اللہ سماعت فرمائیں. ہم ہم فرقہ پرستیا جانے ہم فرقہ پرستیا جانے ہم لوگ محمد والے ہم دہشت گردی کیا جانے. واہ بھائی واہ. یہ ہے اسد اعظمی. زندہ باد. ہم دہشت گردی کیا جانے ہم آقا کے ماننے والے ہم فرقہ پرستی کیا جانے. الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا. انہیں آئینہ دکھانے کی ضرورت ہے جو اس طرح کی بات کرتے ہیں. پیش کرتا ہوں سماعت فرمائیں کہ الزام لگاتی ہے دنیا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا ہم لوگوں پہ دہشت گردی کا ہم لوگ صحابہ والے بم خنجر گولی کیا جانے. ارے بھائی بھائی بڑے سلیقے سے. بم خنجر گولی کیا جانے ہم لوگ محمد والے ہم دہشت گردی کیا جانے. اور اسد بھائی اور ناظم مشاعرہ ان کو شریک کرتا ہوں. پورے رات کے اس مشاعرے کی شاعری ایک طرف اور یہ شاعری ایک طرف. اگر شعر لگ گیا جی بستوی صاحب آپ کو شریک کرتا ہوں. آپ کے حوالے سے پڑھتا ہوں. سیدھے سیدھے ہمارے محترم المقام حضرت استاد الشورا قاری عبدالباطن صاحب بھی تشریف فرما ہیں. تابش ریحان اشفاق بہرائچی اور سب سے بڑے نقیب مشاعرہ ماشاءاللہ مجاہد حسنین حبیبی صاحب آپ کو شریک کرتا ہوں. جی عطا کریں. ارے بابا کہ جو چاند پہ جا کر لوٹ آیا اتنی سی ادا پر اترایا اتنی سی ادا پر اترایا جو چاند پہ جا کر لوٹ آیا
सिदरा की बुलंदी क्या जाने। वाह वाह वाह, कुर्बे खुदा सिदरा की बुलंदी क्या जाने, वो अर्श मौला कुर्बे खुदा, सिदरा की बुलंदी क्या जाने। और असद भाई और हजरत मौलाना अंजर कासमी साहब, ये जो उलमा इकराम का ये बोर्ड लगा हुआ है, हम लोग पूरे हिंदुस्तान प्रोग्राम पढ़ते हैं, उड़ीसा, बंगाल, झारखंड, बिहार, कहां कहां जाते हैं, लेकिन ये एक नई चीज मुझको दिखाई, बहुत अच्छी चीज है। और आपने ये जो शुरुआत इस मुशायरे की है, ये भी शुरुआत करके आपने बहुत अच्छी चीजें की है कि इतने सारे उलमा इकराम, कम से कम एक जो जगह हो तो लगना चाहिए कि यहाँ पर पढ़े लिखे लोग हैं और शेर को समझने वाले लोग हैं। ये करही ने जो शुरुआत की है, इंशाअल्लाह ये मुशायरा मीडिया के जरिए से उलमा इकराम का जो बोर्ड है, आप इस वीडियो को उधर घुमाइए, यहाँ तक पहुंचाइए और सारे उलमा तक इंशाअल्लाह ये वीडियो पहुंचनी चाहिए। अब एक शेर पढ़ता हूँ आप तक, इंशाअल्लाह सच्चाई आपको अगर नजर आए तब आप इस बच्चे को अपनी दुआ में शरीक कीजिएगा। पेश करता हूँ सीधे सीधे समाज पर मैं, हम दीने नबी के मनवाले, हम लोग वतन के रखवाले, हम लोग वतन के रखवाले। मुझे ऐसा लगना चाहिए कि शेर आपको समझ में आ रहा है, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि मिसकाल हो जा रही है, आपको नहीं समझ में आ रहा है। आपको समझ में आकर थोड़ा सा आप जुड़ जाए थोड़ी देर और ये मुशायरा इंशाअल्लाह बहुत कामयाब होगा। पढ़ता हूँ समाज फरमाए कि हम दीन नबी के मतवाले, हम लोग वतन के रखवाले, हम लोग वतन के रखवाले, नादान है ये दुनिया वाले, उलमा की बुजुर्गी क्या जाने। नारे तकबीर, नारे तकबीर, उलमाए किराम, कुल हिदना दिया मुशायरा सरजमीने करही। बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग एक बार और बोले सुभान अल्लाह। जी, हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर लाल किले पर खड़ा होकर जब भाषण देता है तो बड़े बड़े उलमा इकराम जो हिंदुस्तान की आजादी में शहीद कर दिए गए, उनका नाम तक नहीं लेता। मैं जानता हूं कि उस शख्स को उलमा इकराम की इस तारीफ पता ही नहीं है, तारीख हिंदुस्तान उसको मालूम ही नहीं है, वरना वो हिंदुस्तान की तारीख में अगर सबसे पहला नाम किसी का आना चाहिए तो मौलाना हुसैन अहमद मदनी का आना चाहिए, वो अशफाकुल्लाह खान का आना चाहिए, तब लगेगा कि हिंदुस्तान आजाद हुआ है। मुसलमान का नाम नहीं आता तो ऐसा लगता ही नहीं है कि ये हिंदुस्तान आजाद हुआ है। पेश करता हूँ आपकी मोहब्बतों को सलाम करता हूँ। आपने बहुत अच्छा इस मुशायरे को बना दिया है। अब यहाँ से ये शेर आपको फिर पहुंचाता हूँ समाज पर मैं, हम दीन नबी के मतवाले, हम लोग वतन के रखवाले, हम दीन नबी के मतवाले, हम लोग वतन के रखवाले, नादान है ये दुनिया वाले, उलमा की बुजुर्गी क्या जाने, उलमा की बुजुर्गी क्या जाने। और एक शेर और इसी से नज़्म का याद आ गया है। जी जी, अगर इजाजत हो तो बिल्कुल बिल्कुल इजाजत। मैं पढ़ता हूँ दोस्तों, एक बार और पूरा मजमा हाथ उठाकर बोले सुभान अल्लाह। एक शेर और मेरे जहन में आ गया है, वो बहुत कीमती शेर है। मुझे लगता है कि अगर इस शेर को मैं नहीं पढ़ता तो शायद ये नज़्म मुकम्मल नहीं होती, आपके दिल की बात होगी। पढ़ता हूँ समाज फरमाए कि अबू बकर उमर उस्मान अली, क्या बात है, ये चारों सबसे अफजल है, हक है, चारों सबसे अफजल है, वो बकर उमर उस्मान अली, ये चारों
जो इनको बुरा कहते हैं सुनो, वो इनकी हस्ती क्या जाने। वाह भाई बहुत अच्छे। असद वो इनकी हस्ती क्या जाने, हम लोग हम दहशत गर्दी क्या जाने, हम आका के मानने वाले हैं, हम फिर परस्ती क्या जाने।